बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू लाज़मी की क्लास में फ़र्स्ट ईयर खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि आपने इतवार की छुट्टी बखैर व आफ़ियत गुजारी होगी। हम लोग पढ़ रहे थे मिर्ज़ा दाग दिलवी की गज़ल, फिरे राह से वो यहाँ आते आते, अजल मर रही तू कहाँ आते आते। गज़ल के मतला की तशरीह हम अपनी गुज़श्ता क्लास में कर चुके हैं। आज हम गज़ल के बकिया अशार की तशरीह करते हैं। न जाना कि दुनिया से जाता है कोई, बहुत देर की मेहरबां आते आते। इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि इंतज़ार की घड़ियां जानलेवा होती हैं, तकलीफ़ देह होती हैं। अरबी में कहावत है, अल इंतज़ार अशद्दु मिनल मौत। इंतज़ार का दुख मौत से भी ज़्यादा शदीद होता है, सख्त होता है। इंतज़ार चाहे किसी महबूब हस्ती का हो या किसी ख़ास लम्हे का, इंसान उसको पा लेने की जुस्तजू में, उसको हासिल करने की लगन में एक एक पल बेचैन और बेकरार होकर गुजारता है। शायर ने इसी जज्बे के पेश नज़र महबूब के देर से आने और उसकी लापरवाही का मज़मून इस शेर में बांधा है। देखा जाए तो ये शेर गुज़श्ता जो गज़ल का मतला है उसके ख्याल से ही वाबस्ता है। सूरत हाल कुछ यूँ है कि महबूब को आशिक की वफ़ा का यकीन बहुत देर से आता है, और जो आशिक होता है वो महबूब की जुदाई की ताब ना लाते हुए करीबुल मर्ग हो जाता है, हालत नज़ा में पहुंच जाता है, क्योंकि इंतज़ार के दुख को सहना बर्दाश्त करना एक मुश्किल और तकलीफ़ दे कैफियत होती है। गम के बारे में कहते हैं कि गम निस्फ बुढ़ापा होता है, और शायर ने एक अरसे से महबूब की जुदाई के गम को बर्दाश्त किया। अब उस गम को बर्दाश्त करने के बाद वो अलील है, बीमार है, बिस्तर पर पड़ा है। हमारे यहाँ रस्म दुनिया ये है कि जब कोई शख्स बीमार होता है, दोस्त, दुश्मन, अहबाब सब उसकी अयादत और मिजाज पुरसी को आते हैं। अब ये मर्ज़ भी जो है वो इश्क का मर्ज़ है, जो लाइलाज है, जो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता, और उसने शायर की ये हालत कर दी है कि वो करीबुल मर्ग हो गया है, मरने के बिल्कुल करीब पहुंच गया। ऐसी कैफियत में, ऐसी हालत में उसके इज़्ज़ा व अक़रबा सब उसकी अयादत को आ रहे हैं, मिजाज पुरसी को आ रहे हैं, लेकिन एक आशिक है कि उसको अपने महबूब का इंतज़ार है। वो चाहता है कि वो महबूब का दीदार करे, महबूब उसको दीदार का शर्फ बख्शे, क्योंकि उसके लिए दीदारे महबूब ही सुकून का बाइस है। और वक्त मर्ग भी आशिक की ख्वाहिश यही है कि वो मरने से पहले अपने महबूब का दीदार कर ले, ताकि सुकून हासिल कर ले। वो उसे शिद्दत से इंतज़ार कर रहा है, और इंतज़ार की कैफियत जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि बहुत तकलीफ़ भी है। ज़मन फैज़ कहते हैं, तुम आए हो न शबे इंतज़ार गुज़री है, तुम आए हो न शबे इंतज़ार गुज़री है, तलाश में है सहर बार बार गुज़री है। शायर कहता है कि मेरे महबूब, तूने ये भी ना सोचा कि इंतज़ार करने वाले की हिम्मत टूट जाएगी और वो ज़िंदगी से मुंह मोड़ लेगा। इस शेर में शायर ये एहसास उजागर करना चाहता है कि इंसान जब किसी से वादा करे तो उसे पूरा करे, क्योंकि मुंतज़िर शख्स के लिए इंतज़ार के लम्हे क़यामत से कम नहीं। और शायर को इस बात का खदशा है कि इस इंतज़ार की अज़ियत को सहते सहते वो मौत का शिकार ना हो जाए, तो फिर ऐसे आलम में महबूब के आने का क्या फ़ायदा। वो आए हैं पशेमा लाश पर, अब तुझे ए ज़िंदगी लाऊं कहाँ से। इंतज़ार की इस कैफियत और इस हालत से शायर इतना मायूस हो चुका है कि उसको इस बात का एहतमाल है, डर है कि वो कहीं मौत की आगोश में ना चला जाए, लेकिन पुरुउम्मीद है, वक्त मर्ग भी है, और महबूब रस्म दुनिया निभाने के लिए उसको उम्मीद है कि वो ज़रूर आएगा, उसको पूछने ज़रूर आएगा। और अगर आशिक को देखने के लिए उसका महबूब नहीं आता, और आशिक का दिल जो नासबूर है
صبر نہ کرنے والا ہے، وہ تڑپ تڑپ کے رک جاتا ہے، اس کی آنکھیں پتھرا جاتی ہیں اور وہ اس دار فانی سے رخصت ہو جاتا ہے، تو پھر محبوب کے آنے کا کیا فائدہ ہوا؟ آخر شب دید کے قابل تھی بسمل کی تڑپ۔ بسمل کہتے ہیں شکاری کو، شکار کو جس کا شکار کیا جا رہا ہو۔ آخر شب دید کے قابل تھی بسمل کی تڑپ، صبح دم اگر کوئی بالائے بام آیا تو کیا؟ اچھا، اس شعر میں جو مضمون ہے وہ بالکل روایتی مضمون ہے۔ اردو شاعری کی یہ روایت رہی ہے کہ عاشق محبوب کی جدائی کو برداشت نہیں کر پاتا، اس میں کڑتا ہے اور بالآخر اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیتا ہے۔ غالب کہتے ہیں یہ نہ تھی ہماری قسمت کے وصال یار ہوتا، اگر اور جیتے رہتے یہی انتظار ہوتا۔ تو موضوعاتی اعتبار سے تو اس میں اردو شاعری کا روایتی مضمون ہے، اور اگر فنی نقطۂ نظر سے دیکھا جائے تو یہ شعر سادہ ہے، آسان ہے، رواں ہے، اور خاص طور پہ جو اس کا دوسرا مصرع ہے وہ زبان زدِ عام ہے، کیونکہ شاعر کا اپنے محبوب کو مہرباں کہنا اصل میں اس کے اندر طنز کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے۔ طنز وہاں کیا جاتا ہے جہاں پہ سچ کو آپ براہ راست سیدھا سیدھا نہیں بول سکتے، نہیں کہہ سکتے۔ تو دم رحلت میں بھی شاعر کو اس بات کا ادراک ہے کہ اس کا محبوب ستمگر ہے، جفاجو ہے اور ستم شعار ہے، مہربان نہیں ہے۔ کے دوران آپ لوگ جو مصنف ہے یا جو شاعر ہے اس کے اسلوب تحریر کے حوالے سے بھی ایک دو جملے لکھ سکتے ہیں۔ اگر ہم اسی شعر کو دیکھیں اور اس سے اگلے شعر کو دیکھیں تو ان دونوں کے اندر جو داغ دلوی کا ہمیں رنگ نظر آتا ہے، بظاہر تو ہم ان کو داغ دلوی کے نام سے پہچانتے ہیں اور وہ اردو ادب میں داغ دلوی کے نام سے جانے جاتے ہیں، کیونکہ دلی والے خود کو اہل زباں کہتے تھے اور کلا مولا کے اندر ان کی تربیت ہوئی اور ان کا ادبی ذوق بھی اس کے اندر کلا کی فضا کے اندر ہی پروان چڑھا۔ اس اعتبار سے دہلویت کے دبستان دلی کے جو خصائص ہیں وہ تو ان کے ہاں نظر آتے ہی ہیں، لیکن یہاں پہ ان دونوں اشعار کے اندر جو عشق کے حوالے سے معاملہ بندی ہے یہ لکھنوئی رنگ ہے جو غالب ہے، یعنی وہ اپنے رجائیت اور نشاتیہ رنگ کے ساتھ ساتھ معاملہ بندی کے اس رنگ کو جس مہارت کے ساتھ برجستہ انداز میں استعمال کرتے ہیں وہ اس امر کی دلیل ہے کہ دکن نے اگر ان کو نظام دکن نے اگر ان کو فصیح الملک اور دبیر الدولہ کے خطابات سے نوازا تو وہ بات غلط نہ تھی۔ سنانے کے قابل جو تھی بات ان کو وہی رہ گئی درمیاں آتے آتے۔ بعض اوقات یوں ہوتا ہے کہ انسان کسی بات کو بہت اہم سمجھتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ وہ اس اہم بات کو اپنے دوستوں کے سامنے بیان کرے یا ان کے سامنے کم از کم اس کا ذکر ضرور کرے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ جس بات کو وہ اہم سمجھتا ہے ہو سکتا ہے دوسروں کے نزدیک وہ اتنی اہم نہ ہو، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس بات کو وہ اتنا اہم سمجھتا ہے اس کو ڈر ہو کہ دوسرے لوگ جو ہیں وہ اسے نظر انداز نہ کر دیں، تو بعض اوقات وہ پھر اس بات کو بار بار اپنی زبان پر لاتا ہے لیکن بیان نہیں کر پاتا، یوں اس کے دل کی بات جو ہوتی ہے وہ دل میں ہی رہ جاتی ہے۔ صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ عاشق یا شاعر اپنے دل کی بات کو اس وجہ سے بھی بیان نہ کر پایا ہو کہ اس کا دوست یا محبوب اس کا انداز گفتگو اتنا لطیف ہے اور اس کی قربت میں اس قدر لذت ہے کہ اس کو موقع ہی نہ ملا ہو کہ وہ اپنے دل کی کیفیت بھی اس کے سامنے بیان کر سکے۔ محبوب سے یا محبوب ہستی سے ملنے سے قبل شاعر یا عاشق پلاننگ کرتا ہے، منصوبہ بندی کرتا ہے کہ وہ کس طرح میٹھے انداز میں اپنی باتیں اپنے محبوب تک پہنچائے گا اور اس کی توجہ حاصل کرے گا، لیکن جب وہ محبوب کے سامنے جاتا ہے تو اس کے دل کی باتیں دل میں ہی رہ جاتی ہیں۔ میں آج بھی نہ تم سے کوئی بات کر سکا، میں آج بھی نہ تم سے کوئی بات کر سکا، لفظوں کے پتھروں میں تمنا دبی رہی۔ یہ جو تشیع طلب شعر ہے اس میں عاشق نے اپنے محبوب کے سامنے داستان محبت بیان نہ کر سکنے پر دکھ کا اظہار کیا ہے۔ کہتا ہے کہ میری ہمیشہ یہ خواہش رہی ہے
کہ میں اپنے محبوب کے سامنے اپنے دلی جذبات کا اظہار کروں، لیکن وقت ملاقات اتنی باتیں ہوئیں، دنیا جہاں کی باتیں ہوئیں، حالات حاضرہ پر باتیں ہوئیں، سیاست پر باتیں ہوئیں، موسم کو زیر بحث لایا گیا، معاشرتی رویوں پر بحث و تمہیز ہوئی، لیکن جو خاص بات شاعر کے دل کو بے چین رکھتی تھی، بے قرار رکھتی تھی، جس کے لیے اس نے نامہ بر، پیامبر یا قاصد کی خدمات بھی لینا گوارا نہیں کی، وہ خاص بات وہ اپنے محبوب کے سامنے بیان نہ کر سکا۔ اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں کہ یا تو محبوب اس قدر حسین سراپا کا مالک ہے کہ وہ اس کے جلووں میں کھو گیا، اس کے حسن کے سحر میں کھو گیا، یا اس کی شخصیت اتنی باروب ہے کہ اس کے سامنے وہ بول ہی نہیں سکا، یا اس کو محبوب کی رسوائی کا خوف ہوگا کہ اگر میں نے محبت کا اظہار کیا تو کہیں محبوب کی رسوائی نہ ہو، یا محبوب اتنا شفاق، ظالم اور دبنگ قسم کا ہے کہ اگر عاشق کو یہ ڈر ہے کہ اگر وہ اپنے دل کی کیفیت محبوب کے سامنے کھول کے بیان کر دے گا تو کہیں محبوب بگڑ نہ جائے، ناراض نہ ہو جائے اور اس سے ملنا ترک نہ کر دے۔ اصل میں یہ جو عشق کا معاملہ ہوتا ہے یہ بھی بڑا عجیب ہوتا ہے۔ اس میں عاشق ہمیشہ محبوب سے ملنے کا خواہش مند ہوتا ہے، اور جب اس سے ملتا ہے، ملنے کے لیے پلاننگ بھی کرتا ہے، منصوبہ بندی کرتا ہے کہ پہلے کیا کہوں گا، بعد میں کیا کہوں گا، کیسے کہوں گا، لیکن جب ملتا ہے تو وہ ساری منصوبہ بندی دھری کی دھری رہ جاتی ہے۔ ہائے آداب محبت کے تقاضے ساغر، ساغر صدیقی کا شعر ہے۔ ہائے آداب محبت کے تقاضے ساغر، لب کھلے اور شکایات نے دم توڑ دیا۔ حال بالکل پنجابی کی اس کہاوت جیسا ہے کہ ویلے دی گل تے کویلے دیاں ٹکراں۔ ان ٹائم تو وہ اپنے دل کی کیفیت کو محبوب کے سامنے بیان نہیں کر پاتا، لیکن جب چلا جاتا ہے، جب ملاقات کا وقت ختم ہو جاتا ہے تو پھر اس کو یاد آتا ہے کہ ہو میں نے تو فلاں بات بھی اپنے محبوب سے کرنا تھی، وہ بھی رہ گئی۔ کہتے تو ہو یوں کہتے جو وہ آتا، کہتے تو ہو یوں کہتے جو وہ آتا، یہ کہنے کی باتیں ہیں کچھ بھی نہ کہا جاتا۔ بالآخر شاعر حسرت و ملال سے کہتا ہے میرے دل کی حسرتیں دل میں رہ گئیں، کاش کبھی ایسا ہوتا کہ میں اپنے جذبات کھل کر اپنے محبوب کے سامنے بیان کرتا، میں اس کو بتاتا کہ میرے دل میں اس کے لیے کتنی محبت ہے، یا میں جب اس سے دور ہوتا ہوں تو ہجر و فراق میں کس قدر تڑپتا ہوں، کڑتا ہوں۔ وہ روبے حسن تھا کہ بن آئی نہ ہم سے بات، وہ روبے حسن تھا کہ بن آئی نہ ہم سے بات، یوں حال دل کہا کہ نہ کہنا کہیں جسے۔ اب یہ جو اس شعر کے اندر مضمون ہے دیکھا جائے تو یہ حقیقت پر مبنی ہے۔ ایسا ہوتا ہے کہ شاعر یا عاشق ہی نہیں، کوئی بھی انسان جو کسی سے محبت کرتا ہے وہ اپنی اس محبوب ہستی کے سامنے بسا اوقات اپنی دلی کیفیات کو بیان نہیں کر سکتا، اور شاعر کا بھی بات نہ کر سکنا، بات کا درمیان میں رہ جانا حقائق پر مبنی ہے اور فی الواقع ہے، واقعتاً عشاق کو ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ فنی نقطۂ نظر سے یہ شعر سہل ممتنع کی مثال ہے۔ سہل ممتنع کے بارے میں بتا چکی ہوں، کسی مشکل یا گنجلک پیچیدہ نقطے کو آسان پیرائے میں یوں بیان کرنا کہ اس سے زیادہ آسان اور سادہ الفاظ میں بیان کرنا ممکن نہ رہے۔ اگلا شعر ہے، میرے آشیاں کے تو تھے 4 دن کے، چمن اڑ گیا آندیاں آتے آتے۔ اس شعر میں مرزا داغ دہلوی نے چمن کا لفظ بطور استعارہ استعمال کیا ہے۔ لفظی معنی ہوتا ہے چمن، باغباں، پھول بند، خیاباں، لیکن یہاں پہ چمن سے مراد شاعر کا اپنا وطن ہے۔ آشیاں نشیمن کو کہتے ہیں، گھونسلے کو کہتے ہیں۔ 4 تنکے مراد کیا ہے؟ 1 تنکا، خس و خاشاک۔ اس شعر کی تشریح سے قبل کچھ اس کا پس منظر ہے جو میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ ہندوستان کی فضا میں جو آندیاں طوفان چلے، حوادث زمانہ، سیاسی اور معاشرتی مسائل، شاعر ان کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، کیونکہ داغ دہلوی کے جو والد تھے نواب شمس الدین، انہوں نے ایک انگریز ولیم فریزر کا قتل کیا تھا، اور اس قتل کے جرم میں ان کو پھانسی دے دی گئی۔
उस वक़्त मिर्ज़ा दाग देलवी की उम्र सिर्फ़ 6 बरस थी। शमसुद्दीन जब वफ़ात पा गए, उनको फांसी दे दी गई, तो इनकी वालिदा छोटी बेगम जो हैं, उन्होंने मिर्ज़ा मोहम्मद सुल्तान, जो मिर्ज़ा फ़खरू के नाम से मशहूर थे, बहादुर शाह ज़फ़र के बेटे थे, उनसे शादी कर ली। शादी के बाद दाग भी अपनी वालिदा के साथ शाही कला में आ गए। यहाँ उनकी तरबियत होने लगी। शाही कला में जब मिर्ज़ा फ़खरू ने देखा कि दाग जो हैं वो मौजू तबाह हैं शायरी के हवाले से, तो उन्होंने इनको इब्राहिम ज़ौक़ की शागिर्दी में दे दिया। यूँ फिर मुशायरों में ये शिरकत करते रहे और रफ्ता रफ्ता इनकी शायरी की शोहरत दूर नज़दीक में फैलने लगी। फ़खरू जो हैं उन्होंने ज़हर खा लिया और ज़हर खोरी के बाइस इस दुनिया से चले गए। अगले साल 1857 का हंगामा पेश आ गया। 1857 के बाद मुकम्मल तौर पर इक़्तिदार मुसलमानों से ले लिया गया। इक़्तिदार मुकम्मल तौर पर ले लिया गया और बहादुर शाह ज़फ़र को कैदी बनाकर रंगून भेज दिया गया। और उसके बाद की रुदात भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि उधर ही वो इस गम और कर्ब से अपनी जान से हाथ धो बैठे और वहीं रंगून में ही उनको दफना दिया गया। अब जंगे आज़ादी से पहले और बाद में जो दिल्ली शहर पर तबाही और बर्बादी का राज रहा, उसको हर खासो आम ने महसूस किया। यहाँ तक कि बड़ी बड़ी जो यगाना रोज़गार शख्सियात थी, वो भी लुकमा आजल बन गई, मौत के घाट उतार दी गई, लोग बेघर हो गए। यहाँ तक कि जो शाही ख़ानदान थे, वो भी नाने शबीना के लिए तरसने लगे। शाही कले की जो बादशाह थी, वो तो बराए नाम थी। 60,000 रुपये सालाना एक वजीफ़ा जो है वो दिया जाता था, जिस पर बहादुर शाह ज़फ़र की हुकूमत चल रही थी। तो अवाम इस हंगामे का शिकार हुए थे, लेकिन बड़े बड़े जो घरानों वाले जो सफ़ेद पोश या फिर ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारने वाले थे, उनका जीना भी दोभर हो गया था। क्योंकि उस दौर में मुसलमानों के साथ जो सलूक रवा रखा गया, अगर उन सज़ाओं का ज़िक्र किया जाए तो वो कहते हैं ना, तेल के कढ़ाई में मुसलमानों को डाल के उबाला गया। कुरानी नुस्खे नज़र आतिश कर दिए गए, उलमा को तख्ता दार पर लटका दिया गया। यहाँ तक कि ज़िंदा लोगों को पकड़ा जाता। 1857 की जंग आज़ादी के बाद के वाक़यात के बारे में बता रही हूँ। ज़िंदा लोगों को पकड़ के उनके हाथ पीछे को बांध कर काट दिए जाते। ज़िंदा अशख़ास के अंदर से लोहे की जो सलाखें हैं वो गुजारी जाती। इन अंग्रेज़ों ने हर तरह का जुल्म सितम रवा रखा। तबाही और बर्बादी, कत्लो गारत और लूट मार ने आवाम का जीना दोबर कर दिया था। दाग चूँकि मुआशरे के एक फ़र्द थे, शायर भी थे, तो उन्होंने इस हवाले से उन परेशानियों का ज़िक्र करते हुए इस शेर में बतौर इस्तारा चमन का लफ्ज़ अपने मुल्क के लिए इस्तेमाल किया है। देखें, शेर बज़ाहिर बहुत सादा है, लेकिन इसमें बड़ी गहरी बात है जो दाग देलवी ने बयान की है। तूफ़ानें बादो बारां हो, आंधियाँ चलें, तूफ़ान आए, तो उसमें घोंसले नहीं गिरते। लेकिन बाज़ दफ़ा यूँ होता है कि दरख्त जिनके ऊपर वो घोंसले बने होते हैं, वो जड़ों से उखड़ जाते हैं। तो परिंदों की कायनात तो फिर ख़त्म हो गई ना। उनके तो आशियाँ होते हैं, उनके तो घोंसले होते हैं। तो जब वो दरख्त ही गिर जाए जिसके ऊपर वो घोंसले लगाते हों, तो फिर वो ज़ाहिर है मायूस होंगे। क्योंकि अगर तो वो दरख्त या वो चमन, वो बाग जिसके अंदर वो दरख्त हैं, वो सलामत रह गया, तो घोंसले गिर भी जाएं तो नए बनाए जा सकते हैं। नए तिनके इकट्ठे करके एक नया नशेवन बनाया जा सकता है। लेकिन जब पूरा चमन ही तबाह बर्बाद हो जाए, तो घोंसले बनाना तो दूर की बात, इंसान मायूसी का शिकार हो जाता है। तो शायर ने इज्तमाही हवाले से इस दर्द को महसूस किया है कि जंग आज़ादी के बाद मुसलमानों के साथ जो सलूक रवा रखा गया, वो कहते हैं कि जायदादें, जागीरें, आराम आसाइश सब कुछ छीन लिया गया। अंग्रेज़ी साम्राज्य ने लूट खसूट से पूरे मुल्क को उजाड़ के रख दिया। तो वो कहते हैं कि वो कुछ जो मुसलमानों के ज़ेरे सल्तनत था, जो मुसलमानों की मिल्कियत था, वो गैरों के तसर्रुफ़ में आ गया। और फिर जब वतन ही ना रहा, जब वतन ही अपने पास ना रहा, तो घर बार के उजड़ने और अपने एक
इनफरादी नुकसान का रोना क्या रोना। शेर में एक तो शायर ने सनत यानी इस्तारा का इस्तेमाल किया, दूसरा सनत मुराद नज़ीर का इस्तेमाल किया है। अब देखिए आशियाँ, चमन, तिनके, ये वो अल्फाज हैं जिनमें एक मादी निस्बत पाई जाती है। तो गोया ये शेर बलागत और जामियत का हामिल है। और दाग देलवी ने अपनी परेशानियों को दूसरों की परेशानियों से कम दर्जा दिया है। बताया है कि वो तनाई गर्दिश ज़माना का शिकार नहीं हुए, बल्कि उनके साथ और बहुत से बड़े बड़े नामवर लोग भी ज़माने की इस गर्दिश की भेंट चढ़े हैं। अब आप इसमें कुछ अशार भी नोट कर लें जो कोड करने हैं। वाए नाकामी फलक ने ताक कर तोड़ा उसे, मैंने जिस डाली को ताड़ा आशियाने के लिए। वाए नाकामी फलक ने ताक कर तोड़ा उसे, मैंने जिस डाली को ताड़ा आशियाने के लिए। चार तिनकों के सिवा कुछ आशियाने में न था, आंधियाँ ऐसी चलीं दुनिया उजड़ कर रह गई। क्या इसलिए तकदीर ने चुनवाए थे तिनके, बन जाए नशेमन तो कोई आग लगा दे। नेक्स्ट ये रह गया है, लेक्चर लंबा हो जाएगा, इसको हम नेक्स्ट क्लास में शामिल कर लेंगे। वैसे भी ये शेर उर्दू ज़ुबान के हवाले से है, और जब मैंने पहले दिन क्लास ली थी हमने इस शेर पर डिस्कशन की थी। मज़ीद इसकी तशरीह व तौज़ीह नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए बस इतना ही। अल्लाह हाफिज़।